रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला मुझे और आपको अपनी ख़ास रहमतों के साए में रखे। सदका किसको देना चाहिए? इब्ने मुजाद इंसारी अपनी दादी से रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, साइल को कुछ ना कुछ देकर ही वापस भेजो, ख्वाह वो बकरी का खुर ही क्यों ना हो। ये हदीस में है कि साइल के हकूक़ के बारे में बताया जा रहा है। अगरचे इस्लाम में सवाल करना पसंदीदा नहीं, लेकिन ये एक फितरी सी बात है कि जब कोई शख्स अपनी ज़रूरियात और अपने अखराजात की वजह से इस कदर मजबूर हो जाए कि गुजारा ना हो रहा हो, तो ऐसी ज़रूरत में अगर वो किसी के आगे हाथ फैलाता है तो जिसके आगे हाथ फैलाया जाए फिर वो क्या करे। यह हदीस उन ज़रूरतमंदों के बारे में है जो हकीकी ज़रूरियात के लिए हाथ फैलाते हैं। इसी तरह एक और जगह पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें ऐसे आदमी की खबर ना दूं जो सबसे बदतर है। सहाबा ने अर्ज़ किया, जी हाँ बताइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिससे अल्लाह के नाम पर कुछ मांगा जाए और वो कुछ ना दे। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उनके मालों में एक मालूम हक है, सवाली का भी और महरूम का भी, यानी उसके पास कुछ नहीं और वह मांगता भी नहीं। तो जो साहिब हैसियत मुसलमान है उनकी ज़िम्मेदारी में है कि वह ज़रूरतमंदों की ज़रूरत को पहचाने। तो बाज़ दफ़ा कुछ लोग पहचानने लग जाते हैं कि हम किसको दें और किसको ना दें। एक दफ़ा शेख अब्दुल कादिर जिलानी से किसी ने सवाल किया। एक सौदागर ने अर्ज़ किया कि मैं सदकात व खैरात की नीयत से अल्लाह ताला की राह में कुछ देना चाहता हूँ, मगर मुझे मुस्तहिक और गैर मुस्तहिक की शनाख्त नहीं, यानी मुझे ये नहीं पता चल रहा कि मैं किसको दूँ और किसको ना दूँ। तो उन्होंने फरमाया कि उसको भी दो जो तुम्हारे ख्याल से मुस्तहिक है और उसको भी दो जो मुस्तहिक नहीं है, ताकि अल्लाह ताला तुझे वो भी अता करे जिसका तू मुस्तहिक है और वो भी दे जिसका तू मुस्तहिक नहीं है। अब हम जब अल्लाह के सामने अपनी हाजात रखते हैं तो अल्लाह ताला हमें हमसे बढ़कर जानता है। तो क्या वाकई हम मांगते हुए ये सोचते हैं कि जो हम मांग रहे हैं हम वाकई उसके मुस्तहिक हैं या नहीं हैं? और अगर अल्लाह ताला अपनी इनायात हमसे रोक दें तो हमारी हालत क्या होगी? विलन तो होता ही वो है जो दूसरों के लिए पसंद करता है, वो वही पसंद करता है जो अपने लिए पसंद करता है। अगर हम अपनी तमाम ज़रूरियात और आइंदा कभी जो हमें जिस चीज़ की भी ज़रूरत पड़े तो हम वो सब सवाल अल्लाह ताला से करें, तो अल्लाह ताला हमें वो भी अता करेगा जिसके हम मुस्तहिक हैं और जिसके हम मुस्तहिक नहीं हैं। जो रिस्क हमने उनको दिया उसमें से वो खर्च करते हैं और उसको भी देते हैं जो मुस्तहिक है और उसको भी देते हैं जो मुस्तहिक नहीं है। अब हमारे जो अजीज़ रिश्तेदार हैं, एक बंदा मोमिन के लिए पसंदीदा चीज़ यही है कि वो अपने माल को अल्लाह ताला की राह में खर्च करे, उसके साथ बुरा सलूक ना करे। कि कुरान पाक में आता है कि सवाल करने वाले के साथ झिड़क वाला मामला ना करो, यानी सवाल करने वाले को झिड़को नहीं, डांट टपट कर बात ना करो, उसको अजियत ना दो, परेशान ना करो। अगर कुछ नहीं है देने को तो खामोशी इख्तियार कर लो, लेकिन उसकी बेइज्जती ना करो, क्योंकि कुरान पाक में आता है कि एक मीठा बोल या दूसरे की गलती को माफ़ कर देना उससे कहीं ज़्यादा बेहतर है कि इंसान वो सदका करे जिसके पीछे अजियत हो। यानी देने के बाद दूसरों को बुरा भला कहना। और पेशावर गदागर अगर कोई नहीं है, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि एक इंसान जो मांगने का आदी नहीं है तो किसी शदीद हाजत का शिकार होता है और वो अपनी इज़्ज़त नफ्स को कुर्बान करते हुए हमारे पास पहुंचता है
اس لیے کہا جاتا ہے کہ سوالی اگر گھوڑے پر بھی سوار ہو کر آئے تو اس کے سوال کو رد نہ کرو، یعنی اس کے ساتھ ایسا معاملہ نہ کرو کہ جس سے اس کی مزید بےعزتی ہو اور ہم اس کی حاجت نہ پوری کریں تو ہو سکتا ہے جس چیز کو ہم نے اس کے لیے روکا وہ چیز ہم بھی استعمال نہ کر سکیں، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ روکو مت ورنہ تم سے روک لیا جائے گا۔ تو دینے والے کو اللہ تعالیٰ دیتا ہے تو دینے سے ہی مال بڑھتا ہے، روکنے سے نہیں۔ لہٰذا ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت ام سلمہ کو گوشت کا ایک ٹکڑا تحفہ اور ہدیے کے طور پر کسی نے بھیجا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گوشت بہت پسند تھا تو حضرت ام سلمہ نے خادموں کو حکم دیا کہ اس گوشت کو گھر میں رکھ دو، ممکن ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے تناول فرما لیں۔ اب خادمہ اس گوشت کو رکھ گئی، ایک سائل آیا کہ مجھے کچھ دو اللہ کے نام پہ اور اللہ تمہارے مال میں برکت ڈالے، تو گھر والوں نے انکار کر دیا۔ اس کے بعد آپ گھر تشریف لائے، کوئی چیز مانگی کھانے کے لیے، تو حضرت ام سلمہ نے کہا ہاں یہ طاق میں جو گوشت رکھا ہے خادمہ وہ لے آؤ، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پیش کرو۔ وہ خادمہ وہاں گئی تو وہاں گوشت کا نہیں تھا ٹکڑا، وہ بلکہ سفید پتھر کا ٹکڑا پایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ معلوم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ گوشت پتھر اس لیے بن گیا کہ جب سائل تمہارے پاس آیا تو تم نے سائل کو دیا نہیں، اس لیے حدیث کے الفاظ ہیں کہ سوالی کو خالی ہاتھ مت لوٹاؤ، اگر کچھ بھی نہیں ہے ایک بکری کے جلے ہوئے کھر کے علاوہ تو وہی دے دو، یعنی اگر تم سائل کی ضرورت نہیں پوری کر سکتے تو تم اس کو ایک مسکراہٹ دے دو، ایک اچھا سا بول دو، اس کے لیے خیر اور بھلائی کی دعا کر سکتے ہو، لیکن روکھا یا پھیکا رویہ اختیار نہ کرو، بے نیازی کا برتاؤ مت کرو، یہ ناپسندیدہ ہے۔ سوال کرنے والوں کو بھی سوچ سمجھ کر سوال کرنا چاہیے۔ قرآن پاک میں آتا ہے کہ جو خوددار رہنا چاہے گا اللہ اسے خودداری عطا کر دے گا، جو غنی رہنا چاہے گا اللہ اسے مال و دولت سے نواز دے گا، جو صبر اختیار کرنے کی کوشش کرے گا اللہ اسے صبر عطا کر دے گا، البتہ بن مانگے اسے مل جانا تو اس کا صبر کرنے سے بہتر ہے۔ یعنی اگر آپ سوال نہیں کر رہے اور بن مانگے آپ کے پاس اللہ کا فضل آتا ہے تو اسے قبول کر لینا چاہیے، لیکن مانگنے کی ہرس نہیں ہونی چاہیے، لالچ نہیں ہونا چاہیے۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے، یعنی صدقہ کرنے والا ہاتھ بہتر ہے اور صدقہ لینے والا ہاتھ جو ہے وہ بہتر نہیں، یعنی سوال کرنا پسندیدہ عمل نہیں ہے۔ تو جو لوگ صدقہ کرتے ہیں، صدقہ کرنا ایک بہت افضل عمل ہے، اللہ اپنی رحمت سے قبول فرمائے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔